5 ਲੱਖ ਦੀ ਕਾਪੀ ਸੁੱਟ ਕੇ 5000 ਚ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਤੇ ਫਿਰ ਤੂੰ ਫੇਮ ਤੇ और मान डोगर के बाद मिस्टर पतलू ने जो मान डोगर को जवाबात दिए थे, उसके बाद एक ऐसी गलाजत की जंग छिड़ पड़ी थी कि हमने देखा था कि एडिटर जो है वो रजब भट्ट की माँ, बहन और उनकी जो है वो बेगम को जो है वो उनको डांस करवाना शुरू कर दिया, उनके अटेंड करना शुरू कर दिए। और एक जो एक इंतहाई एक गैर मुनासिब एक बात की गई है कि मैंने रजब भट्ट की शादी पे जो है वो 5 लाख रुपए की कापी फेंकी थी 5000 की। तो ये इंतहाई फजूल सी बात है कि आप एक बार अपने एडिटर्स को ये एक लगाम देते ना, तो शायद उनके भी रजब भट्ट के भी दिल में एक चीज़ आती कि यार एडिटर्स की गलती थी, पतलू ने रोका है, बस ठीक है। सेंसिटिव है और आप लोगों को एक चीज़ समझ आनी चाहिए कि आप पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा टिकटॉकर है और एक जो है वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा यूट्यूबर है और आप लोगों को लोग फॉलो करते हैं। सोशल मीडिया पे आपका एक इन्फ्लुएंस है। रजब भट्ट और मिस्टर पतलू के दरमियान टिकटॉक के ऊपर जो एक लाइव एक जो है वो जंग छिड़ पड़ी थी, वो हमने देखा था। मिस्टर पतलू ने जब स्टार्ट लिया था, उसने जो है वो स्टार्टअप में कोई ऐसी बातें की थी। उसके बाद जो है वो मान डोगर बीच में आए थे और मान डोगर के बाद मिस्टर पतलू ने जो मान डोगर को जवाबात दिए थे, उसके बाद एक ऐसी गलाजत की जंग छिड़ पड़ी थी कि हमने देखा था कि एडिटर जो हैं वो रजब भट्ट की माँ, बहन और उनकी जो है वो बेगम को जो है वो उनको डांस करवाना शुरू कर दिया, उनके अटेंड करना शुरू कर दिया और एआई वीडियोस की बहुतात मच चुकी थी। और ये वीडियोस जो है जब सोशल मीडिया पर आती हैं और मान डोगर की वीडियोस भी मैंने देखी, उसके बाद मान डोगर ने जो जवाबात दिए, वो कल जवाब जो है वो इंतहाई ऐसे थे कि समझ लग रहा है कि अब कोई ना कोई जो है वो चांस होने वाला है। मैं आपको ये बताता जाऊँ कि मुझे ऐसा फ़ील हो रहा है कि रजब भट्ट जो है वो अब कोई कार्रवाई करेगा पतलू के ऊपर। क्या पता इसको जो है वो एनसीसीए के अंदर लेकर जाना चाह रहे हैं और क्या पता साइबर क्राइम की तरफ लेना जा रहे हैं, लेकिन इशारे काफ़ी जो है वो स्ट्रांग हो रहे हैं। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताता जाऊँ कि कभी भी ज़िंदगी में एक बात याद रखिएगा कि जब भी किसी का ताल्लुक ख़राब होता है या टूटता है, तो उस टाइम ताल्लुक का पता चलता है कि खानदानी बंदा कौन था। अब मैं आपको बताता जाऊँ कि अगर फॉर एग्ज़ाम्पल 2 बंदे हैं, उनका आपस में ताल्लुक टूट जाता है। एक बंदा जाकर ये बताता है कि जनाब इसने जो है मेरे से ₹5 के पकौड़े खाए थे और मैंने इसको ₹10 की डबल रोटियाँ खिलाई थी और इस तरह की कोई बातें-चीतें करता है, खाने-पीने की कोई बात करता है, तो याद रखिए कि वो बंदा खानदानी नहीं है। एक बात कन्फर्म लिख लीजिए कि जब भी कोई ताल्लुक टूटे तो अगले बंदे को मुंह पे एल्फी लगा देनी चाहिए और जब मुंह पे एल्फी लग जाएगी तो वो किसी चीज की कोई बात नहीं करेगा। और यहाँ पर जो ताल्लुक था वो हमने देखा कि रजब भट्ट और पतलू एक दूसरे के पास आते जाते थे और एक जो एक इंतहाई एक गैर मुनासिब एक बात की गई है कि मैंने रजब भट्ट की शादी पे जो है वो 5 लाख रुपए की कापी फेंकी थी 5000 की। तो ये इंतहाई फ़ज़ूल सी बात है कि जनाब आपने फेंकी थी, क्या रजब भट्ट ने आपको कहा था कि आप आके जो है ना वो पैसे फेंके? क्या रजब भट्ट ने कहा था कि जो है ना वो मेरी शादी पे आके जो है ना आपने इस तरह का प्रोटोकॉल करना है? जनाब आप आए, आपकी अपनी मर्ज़ी है और उसके बाद आप फिर क्यों किस चीज़ के क्यों गिनवा रहे हैं? क्या अब यही चीज़ मैं आपको बताता जाऊँ कि रजब भट्ट आपको कहे कि जनाब आपने जो है वो मेरे घर में आके खाना खाया था और हमने जो है वो खाने में इतने पैसे लगाए थे। ये चीज़ें आप किस दुनिया में रह रहे हैं? मुझे तो ये समझ नहीं आती कि या तो डोगर को जो है ना वो डोगर को ही क्लियर कट बोलना चाहिए भाईजान, दोबारा आपकी कोई इस तरह की वीडियो ना आए और अगर आई तो हम जो है ना वो साइबर क्राइम में जाकर एप्लीकेशन देंगे। और ये दोनों की लड़ाई में ना काफी सारे लोगों को एक मैसेज मिला है और वो भी पतलू वाली साइड पे भी, रजब भट्ट वाली साइड पे भी। वो मैसेज क्या होता है मैं आपको बताऊं कि जब भी एक बंदा किसी कमरे में इंटर होता है ना, तो उसकी चाल से भी बंदा पढ़ लेता है कि जनाब ये बंदा खानदानी है या नहीं है। और जिस तरीके से इन्होंने बैठ के खाया पिया, सारे मामलात किए, एक दूसरे के घर में आना जाना इनका शुरू हुआ, तो दोनों साइडों से जो है ना लोगों को पता चल रहा है कि ये खानदानी नहीं है। ये किस तरीके से बात कर रहे हैं। जो बंदा बार-बार कोई चीज़ गिनवा रहा है ना, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, वो खानदानी नहीं है। और यकीनन कि एक बार आप उसके घर में बैठकर कुछ खा पी कर आए हैं या माँ जी का हाथ जो है ना वो आपके सर पे आया है और वही आपके एडिटर जो है वो उसको स्टेज के ऊपर जो है ना वो नचवा रहे हैं, ये कहाँ का असूल है? और ये आपकी इजाज़त के बगैर नहीं हो सकता। मैं आपको क्लियरिटी ये चीज़ बता देता हूँ। जब ये चीज़ आपने अगर चलो आपके किसी एडिटर ने किया भी हो, तो आप जो है वहाँ पर मना कर दें कि खबरदार, हमारी दोनों की दोस्ती थी, बीच में कोई थर्ड बंदा ना आए। और
ایسا ہی ہوتا ہے کہ آپ ایک بار اپنے ایڈیٹرز کو یہ ایک لگام دیتے نا تو شاید ان کے بھی رجب بٹ کے بھی دل میں ایک چیز آتی کہ یار ایڈیٹرز کی غلطی تھی، پتلو نے روکا ہے، بس ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ہم اکٹھے نہیں بیٹھیں گے، ہم بات چیت نہیں کریں گے، ہمارے درمیان ہر چیز ختم ہو چکی ہے، لیکن اس کے دل میں نا ایک سافٹ کارنر آ جاتا آپ کے لیے، اور آپ کے ایڈیٹر نے کیا کیا کہ وہ ایمان جو ہے وہ جو ابھی اس کے گھر میں نہیں بیٹھی، ان کے معاملات آپس میں چل رہے ہیں، ان کو بھی نچوانا شروع کر دے، اس بیچاری کا کیا قصور ہے؟ یا ان کے جو والد صاحب ہیں رجب بٹ کے، ان کا کیا قصور ہے؟ نہیں، کوئی کسی کا قصور نہیں ہے. اگر آپ نے نچوانا تھا تو مثال کے طور پہلی بات تو یہ کرنی نہیں چاہیے. اگر آپ نے نچوانا تھا تو رجب بٹ کو آپ کروا لیتے، ڈوگر کو کروا لیتے. آپ تو فیملی کے اوپر اٹیک کرنے شروع کر دیے. آپ نے کیا میسج دیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ خاندانی کون ہے پھر؟ یہ انتہائی غلط قدم اٹھایا گیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر دوبارہ اس طرح کی کوئی بات چیت آتی ہے تو رجب بٹ کی طرف سے جا کر اپلیکیشن دینی چاہیے، اور اپلیکیشن دینی چاہیے. اور میں آپ کو گارنٹی سے کہتا ہوں کہ اس کا جو ہے وہ ایک بڑا ہیوی ریئیکشن آئے گا. انسانیت کہاں ہے؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ کل اکٹھے بیٹھے تھے، آج جو ہے نا ایک دوسرے کے خلاف باتیں کر رہے ہیں. یا جو مان ڈوگر ہے، مان ڈوگر کو بھی ایک چیز چاہیے کہ بھائی جان تمہارا بیچ میں کیا مسئلہ ہے؟ تم اگر جواب دے رہے ہو یا تو یہ کہہ دو کہ بھائی مجھے ہاں رجب بٹ نے بولا ہے. اگر رجب بٹ نے آپ کو نہیں بولا تو رجب بٹ خود بھی جواب دے سکتا ہے. آپ یہ دیکھ چکے ہیں کہ پتلو کی طرف سے صرف پتلو ہی جواب دے رہا ہے اور کوئی جواب نہیں دے رہا. تو یہ قدم جو ہے وہ انتہائی ایک سینسٹیو ہے، اور آپ لوگوں کو ایک چیز سمجھ آنی چاہیے کہ آپ پاکستان کا ایک بہت بڑا ٹک ٹاکر ہے، اور ایک جو ہے وہ پاکستان کا سب سے بڑا یوٹیوبر ہے، اور آپ لوگوں کو لوگ فالو کرتے ہیں. سوشل میڈیا پہ آپ کا ایک انفلوئنس ہے، اور آپ جس طریقے سے بیٹھ کے ایک دوسرے کی ماں بہنیں نچوا رہے ہیں، یار لوگ آپ کو دیکھ کے کیا کیا سوچ رہے ہوں گے کہ یار ان لوگوں سے ہم نے سیکھنا ہے. رجب بٹ کی فیملی جو ہے وہ آپ کے سامنے اتنا بڑا اس کا چینل ہے، تو اس کے اوپر لوگ کتنا جو ہے وہ ویورشپ آتی ہے، تو وہ جب دیکھیں گے وہ کیا کہیں گے؟ کیا یہی چیز جو ہے وہ ٹک ٹاک کے اوپر جو اپلوڈ کی جاتی ہے وہ اس کے اوپر کیا کمنٹس لوگ پاس کریں گے کہ یار یہ خاندانی لوگ تھے؟ آپ لوگوں کا ایک انفلوئنس ہے. آپ نے ڈکی کو دیکھا ہوگا، ڈکی جب کسی سے بات ختم کرتا ہے اس کے خلاف کوئی بات چیت نہیں ہوتی پھر، یا وہ کسی کی ماں بہن نہیں نچواتا. ٹھیک ہے، مشکلات زندگی کا ایک حصہ ہیں، اور جس طریقے سے اس نے اکیلے یہ ساری چیزیں لڑی ہیں، اس کو بھی ہر ایک چیز کا پتہ چل گیا کہ خاندانی کون ہے، میرے ساتھ کون کھڑا تھا. آپ لوگوں کو اس جنگ کو ختم کرنا ہوگا، اور اس جنگ کے پیچھے کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. اس میں عوام جو ہے وہ ڈی ٹریک ہو رہی ہے، ایک دوسرے کی گربانیں پکڑ کے آپ بیٹھ جائیں گے. کل کو آپ کورٹ میں جائیں گے، کل کو آپ ابھی یہ جتلانا شروع کر دیا کہ میں نے جو نا کاپی پھینکی تھی، پیسوں کے پیسے پھینکے تھے، اور رجب بٹ کہہ رہا ہے کہ میں جو ہے نا وہ پتلو کے بھانجے پہ جا کے میں نے اتنے پیسے پھینکے تھے. یہ غیر مناسب ایک چیز ہے، اور یہ ختم ہونی چاہیے. آپ سوشل میڈیا کے انفلوئنسر ہیں، لوگ آپ کو جانتے ہیں، دیکھتے ہیں. لوگ جو ہے وہ ڈرامے چھوڑ کے آپ کو دیکھتے ہیں، خبر نامہ نہیں سنتے، وہ آپ کے جو ہے نا ولاگ کو دیکھتے ہیں. تو آخر آپ میں جو ہے وہ آپ نے اپنی آڈینس کو بلڈ کیا ہے نا. اب وہی آپ گالیاں دینا شروع کریں گے تو آپ کی آڈینس کیا سوچے گی کہ یار ہم نے یہی دیکھا تھا. یا ایک بچہ ہے، چھٹی کلاس کا بچہ ہے، آپ کا ولاگ دیکھتا ہے، تو آپ اس کے بعد جو ہے نا وہ ٹک ٹاک کے اوپر جو ہے نا وہ یہ والی چیزیں دیکھتا ہے، تو اس کا والد کیا کہے گا کہ آپ ان لوگوں کو جو ہے نا وہ کرتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پھر جو وہ سرفراز چودھری صحیح کہتا تھا کہ جو ہے نا یہ انہوں نے ملک پاکستان کے جو بچوں کا جو ہے وہ فیوچر خراب کیا ہوا ہے، وہ پھر حق پہ تھا. ٹھیک ہے، لیکن وہ اندر بیٹھا کرپٹ وہ بھی تھا. لیکن ایک چیز میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ آپ کا انفلوئنس جو ہے وہ آپ کی جو یوتھ ہے اس کے اوپر ہے. کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ آپ کو بزرگ کوئی دیکھ رہا ہو؟ بہت کم لوگوں نے آپ کو دیکھا ہوگا. تو یہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے. اور گفتگو اچھی لگے تو لازمی شیئر کیجیے گا. پوسٹ پاکستان چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اگر آپ ہمارے ساتھ ٹک ٹاک کے اوپر لائیو کوئی بات چیت کرنا چاہتے ہیں تو ہم ٹک ٹاک کے اوپر 10 بجے سے لے کر 12 بجے تک ہم لائیو بیٹھتے ہیں، تو آپ ہم سے گفتگو کر سکتے ہیں. اللہ حافظ.